गजा, एक ऐसा शहर जहां रहने वाले लोग काफ़ी ज़्यादा खुश थे। अगर फ़लस्तीन के बाकी शहरों को देखा जाए तो गजा काफ़ी पुरअमन शहर था। यहाँ के बच्चे बग़ैर किसी डर के स्कूल्स जाया करते थे, हर वक्त खेलते कूदते रहते थे। लेकिन अब हालात काफ़ी बदल चुके हैं। जहाँ पे लोग 3 वक्त का खाना सुकून से खाते थे, अब वो लोग खाने के लिए तरस रहे हैं। जहाँ पे रहने वाले लोग अपनी नॉर्मल ज़िंदगी गुजारते थे, अब वो लोग इंतज़ार कर रहे हैं कि मौत की आगोश में आने वाला अगला शख्स कौन होगा। वहाँ पे रहने वाले लोगों की आंखों में हर वक्त मौत का डर नज़र आता है। वहाँ के लोगों को इस बात का डर है कि कब एक बॉम्ब उनके घर पर आकर गिरेगा और उनकी कहानी तमाम हो जाएगी। गजा की कहानी सिर्फ एक कहानी नहीं है, बल्कि एक पूरी दास्तान है। टुडे आई एम गोइंग टू टॉक अबाउट द लाइफ इनसाइड गजा। Well, with Gaza now effectively sealed off, it's very difficult for Western journalists to access the area. It means we rely on contacts on the ground there to help verify and provide information and footage. ويعني لما بصحى أنا بسمع صوت صواريخ كتير شديدة وقوية، وبسمع إسعافات رايحات جايات، وبسمع ناس كتير بتصيح. You can't hear yourself think. It's not just the noise of the sirens and the strikes. The sound of the chaos in between is just relentless. No water, no food, no electricity, and no escape. It's too hard. Some almost give up. दोस्तों, गजा शुरू से ही ऐसा नहीं था, बल्कि बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत था। यहाँ पे रहने वाले लोग काफ़ी ज़्यादा खुश थे और अच्छी तरह से ज़िंदगी गुजार रहे थे। लेकिन 7 अक्टूबर को गजा का नक्शा ही बदल कर रह गया। सात अक्टूबर 2023 गजा ने इसराइल पर एयर अटैक किया, जिनमें कैजुअलिटीज की तादाद 1140 थी और इन कैजुअलिटीज में शामिल लोग मोस्टली सिविलियंस थे। और इसके साथ साथ गजा ने 240 इसराइली सिटीजन्स को किडनैप किया और अपने साथ गजा ले गए। इसके रिटेलिएशन में, इसके बदले में इसराइल ने भी गजा पर एयर अटैक किया और इस अटैक में होने वाली कैजुअलिटीज 25,000 का नंबर क्रॉस कर चुकी है। और इन कैजुअलिटीज में मोस्टली बच्चे और औरतें शामिल थी। 25,000 कैजुअलिटीज। एक पल को सोचें आप कि 25,000 लोगों की लाशें आपके सामने पड़ी हों, तो आप पर क्या गुजरेगी। यकीनन ये लम्हा किसी कयामत से कम नहीं होगा। शायद आपको इन बातों से कोई फर्क ना पड़े, लेकिन एक लम्हे को आप उन लोगों की जगह अपने लोगों को रख कर देखें, अपने उन लोगों को जो आपको बहुत प्यारे हैं, तब भी आप इन लोगों का दर्द नहीं समझ सकते, जो दर्द उन लोगों पर आज भी बीत रहा है। बहुत ज्यादा अच्छी जिंदगी गुजारने वाले लोग आज भूख प्यास से मर रहे हैं। जरा ये वीडियो देखें आप। ये लड़का जो कि बहुत ज्यादा अच्छी जिंदगी गुजार रहा था, अब एक आटे की बोरी मिलने पर इस लड़के के चेहरे पे ये खुशी देखें। एक आटे की बोरी मिलने पर इतनी खुशी। ये लड़का अपने रब को सजदे कर रहा है, अल्लाह का शुक्र अदा कर रहा है कि उसको एक आटे की बोरी तो मिली। और हम और आप लोग आजकल बस इसी बहस में लगे हुए हैं कि पाकिस्तान में महंगाई कितनी ज्यादा बढ़ चुकी है, आटे की बोरी कितनी ज्यादा महंगी हो गई है, दाल चावल चीनी के रेट्स कितने ज्यादा बढ़ चुके हैं। यार, हमें तो इस हाल में भी अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहिए कि हमें कम से कम पेट भर के खाना तो नसीब हो रहा है। और अगर खाने की कदर पूछनी है आपने, तो उन लोगों से पूछें जिनको एक वक्त का खाना भी बहुत मुश्किल से नसीब होता है। और गजा में रहने वाले लोगों के चेहरों पर हर वक्त ही मौत का डर छाया रहता है। उनको बस एक ही आवाज सुनाई देती है। और गजा में होने वाली इस सिचुएशन को देखा जाए तो ये सिचुएशन किसी गेम से कम नहीं। हर तरफ लाशों का ढेर,
وہ لوگ جینا چاہتے ہیں لیکن ان کو ڈر ہے کہ نہ جانے کب ایک بوم ان کے گھر پر آ کر گرے گا اور ان کی کہانی تمام۔ کہنے کو تو اسرائیل یہ سب حماس سے بدلہ لینے کے لیے کر رہا ہے، لیکن اصل حقیقت کچھ اور ہی ہے۔ اسرائیل نے فلسطین کو اپنی ٹیسٹنگ لیبارٹری بنا کے رکھا ہوا ہے، جہاں پہ ہر کچھ عرصے بعد وہ اپنے نئے نئے ہتھیار ٹیسٹ کرتا رہتا ہے، اور اس ساری سچویشن پر تو ایک کتاب بھی لکھی جا چکی ہے، دی فلسطین لیبارٹری، جس میں صاف صاف یہ بتایا گیا ہے کہ فلسطین اسرائیل کی ایک لیبارٹری ہے، اور اسرائیل کو جب بھی اپنا کوئی نیو ایکسپیریمنٹ کرنا ہوتا ہے تو وہ فلسطین پر ہی کرتی ہے۔ یہ ایک ایسی وار ہے جس میں کوئی بھی کنٹری پارٹیسپیٹ نہیں کر رہی، میری طرح ہر شخص بس ویڈیوز بنا کر ویوز ہی لے رہا ہے، اور پاکستان کے سو کالڈ انفلوئنسرز اس سچویشن پر آواز اٹھانے کی بجائے بس اپنی ڈیلی لائف میں بیزی ہیں، کوئی ولاگز بنا رہا ہے تو کوئی پوڈ کاسٹ کرنے میں مصروف ہے، اور جو لوگ غزہ کے لیے ڈونیٹ کر رہے ہیں مختلف فاؤنڈیشنز کے تھرو، وہ یہ بھی نہیں جانتے کہ ان کی ڈونیشنز غزہ تک پہنچ بھی رہی ہیں کہ نہیں، کیونکہ غزہ کے جو ایڈ ورکرز ہیں وہ دن بدن مارے جا رہے ہیں۔ 100 سے زیادہ ایڈ ورکرز کو قتل کر دیا گیا ہے، اور غزہ میں رہنے والے لوگ زندہ رہنا چاہتے ہیں، ان کو ہر طرح کی ایڈ چاہیے، فوڈ، میڈیسنز اور ہر وہ ریلیف جس سے وہ زندہ رہ سکیں۔ اور آپ نے وہ ویڈیو تو دیکھی ہوگی جس میں ایک جہاز غزہ کے لوگوں کو ایڈ دے رہا ہے۔ غزہ میں رہنے والے لوگ اس حد تک بے بس ہیں کہ ایڈ لینے کی کوشش میں وہ لوگ اپنی جان کی پرواہ بھی نہیں کر رہے۔ ان کے ذہن میں بس ایک ہی بات ہے کہ اگر ایڈ نہ لی تو گھر والے بھوکے مر جائیں گے، اور اس کوشش میں 12 لوگ ڈوب کر مر گئے، کیونکہ ایک جہاز نے جب ساحل سمندر پر ایڈ ڈراپ کی تو وہ ایڈ ہوا کے تھرو ساحل سے 300-400 میٹر سمندر کی طرف گر گئی، اور لوگوں نے اس ایڈ کو لینے کی کوشش میں سمندر میں بھی چھلانگ لگا دی، اور اس کوشش میں 12 لوگ اپنی جان سے ہاتھ دھو بیٹھے۔ Yesterday, Palestinian health authorities said 12 people had drowned trying to recover packages from the sea. آپ خود سوچیں، کیا یہ ایڈ ان کے لیے کافی ہوگی؟ صرف پاکستان ہی نہیں بلکہ بہت ساری ایسی کنٹریز ہیں جو ان کو ایڈ دے رہی ہیں، سوشل میڈیا پر بھی کیمپینز چل رہی ہیں ان کے لیے۔ تو یہ جتنی بھی کنٹریز ایڈ جمع کر رہی ہیں، کیا یہ ایڈ غزہ تک پہنچ رہی ہیں؟ تو میری سب پاکستانیوں سے اور جتنے بھی لوگ میری ویڈیو دیکھ رہے ہیں ان سب سے ریکویسٹ ہے کہ غزہ میں رہنے والے ہمارے بھائی بہنوں کے لیے خصوصی دعا کریں، ہو سکے تو ان کے لیے نوافل پڑھیں، کیونکہ ہم ایسے لوگ ہیں جن کے پاس کوئی بھی پاور نہیں ہے، لیکن ہم سے جتنا ہو سکے گا ہم ان کی ہیلپ کریں گے، ان کے لیے دعا کریں گے۔ It's where 16-year-old Rafiq and his younger sister Rafiq are still stranded. We've been following their story for over a week now. Both had limbs amputated after Israeli strike on their home in November. After a few days radio silence, an update from their father today. بس آج کے لیے اتنا ہی۔ اس ویڈیو پہ میں آپ سے لائک اور شیئر نہیں مانگوں گا، بس آپ سے التجا ہے کہ ہمارے ان بھائی بہنوں کو اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ ملتا ہوں آپ سے اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے گڈ بائے۔